बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ऑन न्यूज़ के साथ मैं हूं सना हुसैन। बुलेटिन में शामिल करते हैं कुछ इलाकाई खबरें। खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट से लियाकतपुर हुकूमत पंजाब के प्रोग्राम अब गाँव चमकेंगे। अहदाफ के हसूल और कामयाबी के लिए असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद शकीब सरवर की जेर सदारत चैम्बर ऑफ कॉमर्स ऑडिटोरियम गुलाम मंडी लियाकतपुर में नंबरदारों, लाइव स्टॉक, सेहत, पुलिस, रेवेन्यू डिपार्टमेंट्स के फील्ड स्टाफ के मुश्तरका कन्वेंशन का इनेकाद किया गया। शुरा को प्रोग्राम के अगराज़ व मकासद, फ़वाइद और जिम्मेदारियों से आगाह किया गया। असिस्टेंट कमिश्नर मोहम्मद शकीब सरवर ने कहा कि निगरान वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी की जानिब से अब गाँव चमकेंगे प्रोग्राम की बदौलत देहातों में बसने वाली आवाम को शहरों की तर्ज पर सहूलतें फराहम की जाएंगी और गाँव से वसूल होने वाला रेवेन्यू वहाँ की तामीर और तरक्की और खुशहाली पर खर्च किया जाएगा। इस मौके पर असिस्टेंट डायरेक्टर लोकल गवर्नमेंट तहसील लियाकतपुर और फोकल पर्सन रईस मोहम्मद इशफाक, तहसीलदार शाहिद सुप्रा, नायब तहसीलदार मोहम्मद उस्मान दीगर भी मौजूद थे। खबर शामिल करते हैं लियाकतपुर से। हमारे नुमाइंदे तारिक महमूद शाद की रिपोर्ट से लियाकतपुर तरक्की के सफर पर गामजन चौधरी मसूद साबिक MPA, चौधरी महमूद साबिक MPA, इनकी काविशों से लियाकतपुर में कारपेट सड़कों का जाल बिछाया जा रहा है, जिसमें हकीमाबाद से रहनुमानी चौक तक 20 फुट की कारपेट सड़क का इफ्तिताह साबिक चेयरमैन राशिद रफीक चौधरी, साबिक कौंसलर तारिक महमूद शाद, अब्दुल रशीद शाकर, साबिक कौंसलर असगर रहमानी समेत मलिक सजाद मौके पर मौजूद थे। राशिद रफीक चौधरी ने कहा, दोनों भाई किसी नेमत से कम नहीं जिन्होंने शहर की मेन तमाम सड़कें कारपेट कर दी हैं। वो दिन दूर नहीं जब गलियों और मोहल्लों में भी टफ टाइल लगाई जाएगी। साबिक कौंसलर तारिक शाद हकीमाबाद ने चौधरी मसूद चौधरी महमूद का शुक्रिया अदा किया और दुआ दी, अल्लाह पाक इनको सलामत रखे, तरक्की का सफर इसी तरह बला तफरीक जारी रखे। बाद में ये कारपेट सड़क का इफ्तिताह है, आप इस सिलसिले में क्या कहेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, ये हमारे प्रोजेक्ट हैं MPA के जो प्रोजेक्ट उनमें से ये भी एक हिस्सा है। हकीमाबाद था ये रहमानी चौक हमारा कारपेट रोड मुकम्मल हो रही है और अल्हम्दुलिल्लाह हम मिलजुल के दिन रात मेहनत कर रहे हैं इस शहर को एक खूबसूरत शहर बनाने के लिए। और ये कल इंशाल्लाह जो है हमारा ये कल मुकम्मल हो जाएगा काम और उसके बाद फिर वो नक्शबंदी चौक वाली सड़क है। ये तरक्की का सफ़र जो है ये अभी शुरू हुआ है, इंशाल्लाह ये जारी और सारी रहेगी। खबर शामिल करते हैं नारोवाल से। ब्यूरो चीफ हाफिज अब्बास हैदर से अमेरिका में बैनुल मज़ाहिब हमआहंगी के ज़ेर तमाम जरावाला जैसे वाक़या की रोकथाम के सिलसिला में एक सेमिनार का इनेकाद किया गया, जिसमें नारोवाल के सबूत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अमेरिका के नायब सदर ओवरसीज़ पाकिस्तानियों फोकल पर्सन चौधरी सफ्तर हुमायूं कुरैशी ने बतौर मेहमान खुसूसी शिरकत की। सेमिनार में शहबाज शाह, सलमान भट्ट, इलामा अब्दुल रब्बानी, राजा असर, रजेश कुमार और अनीला मोसिस मेहमानों में शामिल थे। इस मौके पर सफदर हुमायूं ने कहा, इस्लाम भाईचारे और अमन का दर्ज देता है और जिस तरह पाकिस्तान में मुसलमानों के हकूक हैं ठीक इसी तरह अक़लियतों के भी हकूक बराबर हैं। उन्होंने मज़ीद कहा, बदकिस्मती से जरावाला वाक़े में कुछ शरपसंद लोगों ने इस्लाम का लिबादा और कर कानून को अपने हाथ में लेकर इस्लाम और पाकिस्तान का नाम बदनाम करने की जो कोशिश की है, हम इसकी पुरजोर मजम्मत करते हैं। सफदर हुमायूं ने मज़ीद क्या कहा, जानते हैं इस रिपोर्ट में। ये जरावाला में वाक़या हुआ है और ये बच्चियां उन लोगों से छुप रही हैं, मुसलमानों से छुप कर बैठी हुई हैं। तो यकीन करें मेरे रोंगटे खड़े हो गए कि ये क्रिश्चियन वो लोग हैं जब 1947 में इन्होंने कायद आजम का साथ दिया था। इनके आबाओ अजदाद ने पाकिस्तान की खातिर इंडिया को छोड़ा था। आज बताएं ये बच्चियां ये पाकिस्तान को छोड़कर कहां जाएं? ये लानत है हम सब पर। हम इस पर यकीन करें, हर एक पाकिस्तानी, हर मुसलमान इस चीज पर शर्मिंदा है कि हमने इनका वो उस तरीके से उनकी हिफाजत नहीं कर सके जिस तरीके से हमें करनी चाहिए थी। वो देखें, ये पाकिस्तान का जो कॉन्स्टिट्यूशन में एक बात क्लियर है, 295C एक क्लियर है, कोई भी बंदा ऐसा कोई कानून नाफिज करता है, कोई ऐसा काम करता है तो उसके लिए एक कानून क्लियर है कि आप उसको वायलेशन, उसको सीधा जाके आप थाने में जाएं, रिपोर्ट दर्ज करवाएं। लेकिन क्या हमारा पाकिस्तान में ही ये मामला होता है? जब जड़ावाला का वाकया होता है तो हमारे वही शर्त पसंद अनासर वो खड़े हो जाते हैं और अपने माओ बहनों को जनाब मार के और चर्च को वो आग लगा के कहते हैं हमने फतह कर लिया, हमने जिहाद कर लिया। क्या यही वाकया जब श्रीलंका का एक आदमी सियालकोट में मेहनत मजदूरी करने के लिए आया था तो वो क्या कहता था? वो यही कहता था कि यार काम करो, काम के वक्त काम करो। लेकिन वो लोग जो काम नहीं करते थे, जो बल्कि इस्लाम की डेफिनेशन को भी नहीं थे समझते,
तो उन्होंने उसको जिंदा जला दिया। क्या हम उस नेशन के साथ तल्लक रखते हैं? नहीं, हम उस बाबाए कौम के उस कानून के लिए कि जब पहली तकरीर में उन्होंने कहा था ये पाकिस्तान सबका पाकिस्तान है, ये मिनॉरिटी के लिए भी एक है और हमारे जितने पाकिस्तानी मुसलमान भी हैं उनके लिए भी एक पाकिस्तानी है। जहां चाहें आप अपनी इबादत करें, जहां चाहें आप अपने कल्चर को अपनाएं, लेकिन खुदारा इन ऐसी सोचों को छोड़ दें। डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन शेखपुरा ने तारीखी सैरगाह हिरन मीनार पर डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मिसेज शाहिदा सईद की शेखपुरा से ट्रांसफर होने पर अलविदाई तकरीब का इनेकाद हुआ, जिसमें डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज मिसेज शाहिदा सईद को शील्ड और तहाइफ पेश किए गए। सदर बार उमर हयात भट्टी, जनरल सेक्रेटरी सहीब असलम सिद्धू की जानिब से जबरदस्त खराज तहसीन पेश किया। तकरीब से एडिशनल सेशन जज फर्स्ट मिसेज फरजाना शहजाद खान, डिप्टी कमिश्नर शेखपुरा सरमद तैमूर, जेल सुप्रीडेंट काशिफ रसूल खालिद ने भी खिताब किया। तकरीब में जुडिशल अफसरान समेत वकला की कसीर तादाद ने शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए सदर बार उमर हयात भट्टी और जनरल सेक्रेटरी सहीब असलम सिद्धू का कहना था कि डिस्ट्रिक्ट सेशन जज मिसेज शाहिदा सईद को अलविदा करते हुए अपने आप को तनहा महसूस कर रहे हैं। जिस तरह उन्होंने बतौर डिस्ट्रिक्ट सेशन जज अपनी 2.5 साल तैनाती में हुस्न खल्क का मुजाहरा किया, इसकी मिसाल नहीं मिलती। उन्होंने अपनी सर्विस के दौरान वकला के साथ अच्छा वक्त गुजारा और वकला के मसाइल के लिए हमेशा ताउन किया। डिस्ट्रिक्ट सेशन जज मिसेज शाहिदा सईद ने शेखपुरा में तैनाती को यादगार करार देते हुए वकला का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि मेरी तैनाती के दौरान जिला कचहरी और बार के लिए रिकॉर्ड तरक्याती काम हुए। अलविदाई तकरीब में सीनियर जूनियर वकला और खवातीन वकला की कसीर तादाद ने शिरकत की। खबर शामिल करते हैं शेखपुरा से। तहरीक इंसाफ नजरियाती के चेयरमैन अख्तर इकबाल डार ने कहा है कि पाक ईरान गैस पाइपलाइन माहदे पर अमल न करने के बायस पाकिस्तान को रिकॉर्डिंग की तर्ज का भारी जुर्माना हो सकता है। ईरान से गैस, तेल, बिजली के माहदे करके पाकिस्तानी कौम को अजियतनाक सूरत हाल से बचाया जा सकता है, मगर नवाज जरदारी और एब्सोल्युटली नॉट कहने वाला इमरान अमेरिका का रिंदे हैं। ये अमेरिका के सामने खड़े होने की हिम्मत ना रखते हैं, जबकि दुनिया के बेशतर ममालिक अमेरिकी पाबंदियों का सामना करते हैं, कारोबार मुमकिन चला रहे हैं, जबकि इंडिया अमेरिकी पाबंदियों के बावजूद मुसलमानों को कत्ल भी कर रहा है और ईरान समेत दीगर मुस्लिम ममालिक के साथ तजारती ताल्लुकात मुस्तहकम करके अपनी मईशत को मजबूत बनाए बैठा है। इन ख्यालात का इजहार उन्होंने टेलीफोनिक गुफ्तगू करते हुए किया। अख्तर डार ने कहा कि IPPs के महंगे तरीन मंसूबे पाकिस्तान का माशी गला घोंट रहे हैं। उन्होंने कहा कि IPPs के माहदों का ऑडिट करवाया जाए और इन तमाम माहदों पर नजरसानी करते हुए इन्हें रीशेड्यूल किया जाए और इन पाकिस्तानियों के नाम सामने लाए जाएं जिन्होंने गैर मुल्की कंपनियों के नाम पर मुआहदे किए और फिर ऑनरशिप तब्दील करवा कर खुद ही पाकिस्तानी अवाम को लूट रहे हैं। उन्होंने कहा कि पेट्रोल, बिजली और महंगाई पर नारे लगाना कमजोर लोगों का काम है। दर हकीकत जरूरत इस अमल की है कि महंगे पेट्रोल, बिजली के बायस बनने वाले IMF मुआहदों और मुल्क को कर्जों में डुबोने और कर्जों की बंदरबांट करने वालों का मुकम्मल बाइकआउट करते हुए इनके और इनकी टीम के गिरबान पकड़े जाएं, वरना एक तरफ एहतजाज और दूसरी तरफ शेर, एक बार फिर जिए भुट्टो, रियासत मदीना जैसे बेमायनी नारों से ये मुल्क चलने वाला नहीं है। लेजेंड आर्टिस्ट इरफान खोसट ने मोटरवे पुलिस ट्रेनिंग कॉलेज का दौरा। इरफान खोसट ने पेट्रोलिंग अफसरान के साथ स्ट्रेस मैनेजमेंट पर सेशन किया। इरफान खोसट ने दौरा के दौरान तरबियत के मुख्तलिफ मराहिल का भी जायजा लिया। उन्होंने मोटरवे पुलिस के तरबियती मायार की तारीफ की। इरफान खोसट ज़ेरे तरबियत अफसरान के साथ घुल मिल गए। डिप्टी कमांडेंट आतिफ शहजाद ने इरफान खोसट को यादगार सुवेनियर पेश किया। शेखपुरा से आपको बताते चले, पाकिस्तान उलमाए कौंसिल के ज़िला सदर हाफिज एहसानुल अज़िया ने कहा है कि हिजाब का तस्वुर एक पूरी तहजीब की नुमाइंदगी करता है। इस्लाम के अहकाम हिजाब की मुखातिब सिर्फ औरत नहीं, माशरे का हर फर्द है। हमारे दीन ने अफ्त व अस्मत का एक खूबसूरत निज़ाम दिया है जो महजब सोसाइटी को तश्कील देता है। हर दौर में इस्लाम के दिए हुए ज़ाब्ते ही माशरे के इस्तेहकाम और तहफ़्फ़ुज़ की ज़मानत में इम्हातुल मोमिनीन की सीरत को हर शोबा है ज़िंदगी में बतौर नमूना
سامنے رکھا جائے تو معاشرتی امور میں بہت بہتری لائی جا سکتی ہے۔ عورتوں اور بچوں پر بڑھتے ہوئے ظلم اور تشدد کے واقعات کے مجرموں کو نشان عبرت بنانے کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ آئین پاکستان جن بنیادی انسانی اور خواتین کے حقوق کی ضمانت دیتا ہے، ان کو مکمل بحال کیا جائے، خواتین کے اسلامی حقوق کی پاسداری کی جائے، تعلیمی اداروں میں منشیات کا بڑھتا ہوا استعمال اور غیر اخلاقی سرگرمیوں لمحہ فکریہ ہے، اس کی روک تھام کے لیے فوری اور مربوط اقدامات کیے جائیں۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے ضلعی سینئر نائب صدر چودھری خالق عزیز متورک نے کہا ہے کہ پیپلز پارٹی ہمیشہ کی طرح برسر اقتدار آ کر روٹی کپڑا اور مکان کے نعرے پر عمل پیرا ہوگی۔ ملک اور قوم کو ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کرنے کے لیے عوام کی منتخب کردہ حکومت کا ہونا لازمی ہے۔ نگران حکومت نے تو عوام کی کڑاکے نکال دیے ہیں۔ پاکستان پیپلز پارٹی جمہوری عمل کو مضبوط بنا کر ہر طرح کے اختیارات عوام کی نچلی سطح پر منتقل کر کے ترقی اور خوشحالی کی راہ پر گامزن کرے گی، جو ہماری قومی غربت، مفلسی اور استحصال سے پاک معاشرہ کے قیام میں مد و معاون ثابت ہوگا۔ وقت دور نہیں جب پاکستان دوبارہ اپنے قدموں پر کھڑا ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بجلی بلز بارودی سرنگوں کی مانند عوام کو اپنا نشانہ بنا رہے ہیں۔ مہنگائی نے محروم طبقات کو اپنے ہاتھوں اپنی زندگی ختم کرنے پر مجبور کر دیا۔ تنگ دستی کے ہاتھوں خودکشیوں کے باعث شہریوں کی قیمتی جانوں کا ضیاع افسوسناک ہے۔ وزارت بجلی ایسا منصفانہ ٹیرف بنائے جس سے صارفین مشتعل مظاہرین کی صورت اختیار نہ کریں۔ بجلی بلز کے نتیجہ میں عوامی اضطراب نوید انقلاب ہے۔ لوگ مہنگائی مافیا کے خلاف اجتماعی مزاحمت کے لیے متحد اور مستعد ہو رہے ہیں۔ پسماندہ طبقات مہنگائی کی قید تنہائی سے رہائی کی دہائی دے رہے ہیں۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، پاکستان مسلم لیگ نون کے ضلعی رہنما انجینئر رانا اسد اللہ خان نے کہا ہے کہ ملک کی بربادی اور تباہی اسی دن شروع ہوئی جب 2017 میں نواز شریف کو اقامہ کیس میں ہٹایا گیا۔ وقت نے ثابت کیا کہ صرف میاں نواز شریف ہی ملک کو بحرانوں سے نکالنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ آج کے حالات اور مہنگائی کے ذمہ دار عمران خان اور پی ٹی آئی ہے۔ نون لیگ انشاءاللہ عوام کی طاقت سے مخالفین کو عبرتناک شکست دے کر ایک بار پھر اقتدار میں آئے گی اور ملک ترقی اور کامیابی کی جانب گامزن ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ نون لیگ کے قائد میاں نواز شریف جلد پاکستان تشریف لائیں گے۔ کارکنان ان کے شاندار استقبال کی تیاریاں کریں۔ جو لیگ نون لیگ کے خلاف ہتھ کنڈے اور سازش کر رہے تھے، انہوں نے منہ کی کھائی ہے اور آج وہ لوگ عوام سے ذلیل و رسوا ہو رہے ہیں۔ نون لیگ نے ہمیشہ ملک کی تعمیر و ترقی اور خوشحالی سمیت عوام کے حقوق کے لیے شب و روز کوشش کی ہے اور ہمیشہ کرتی رہے گی۔ انہوں نے کہا کہ سابق پی ٹی ایم کی حکومت میں سابق وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے جس انداز میں ملک کو بچانے کے لیے تمام جماعتوں کو اکٹھا کر کے ترقیاتی کاموں سمیت ملک کو بحرانوں سے نکالنے کے لیے پالیسیوں کو اپنایا، اس کی مثال نہیں دی جا سکتی۔ آج اگر ملک میں مہنگائی کا طوفان برپا ہے۔ خبر شامل کرتے ہیں شیخ پورہ سے۔ اہل سنت والجماعت کے صوبائی صدر حافظ محمد اشرف طاہر نے کہا ہے کہ انسانی زندگیوں کو اللہ کی شریعت اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق ڈھالنے کا نام ہی اسلام ہے۔ ہمارے سب سے قیمتی متاع اور سامان ہمارا ایمان ہے۔ پوری دنیا کے اندر کفر اور باطل کا نظام نافذ ہے۔ جب تک یہ نظام قائم ہے، انسان ایسے ہی سسکتی ہوئی زندگی گزارے گا۔ مسلم امہ کو متحد ہو کر مسلمانوں کے حقوق کا تحفظ کرنا ہوگا۔ پاکستان اسلام کے نام پر قائم ہوا، لہٰذا ہمارے حکمرانوں پر ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ وہ اسلامی تعلیمات کے فروغ اور نفاذ نظام اسلام کی خاطر بھرپور اقدامات اٹھائیں۔ انہوں نے کہا کہ فوج پاکستان کا کوئی دشمن پاکستان کا دوست نہیں ہو سکتا۔ ہمارے محبوب فوج مادر وطن پاکستان کی آن بان شان ہے۔ عوام ان کے خلاف کسی قسم کی ہرزہ سرائی اور سیاسی مہم جوئی برداشت نہیں کریں گے۔ فوج پاکستان کو اپنا اور وطن کا دفاع کرنے میں پیشہ ورانہ مہارت حاصل ہے۔ قریب دہشت گردوں کو ان کے باقیات اور ان کے سہولت کاروں سمیت ملیہ میٹ کر دیا جائے گا۔ انشاءاللہ ہماری یہ فوج آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی قیادت میں دہشت گردوں کو مزید تخریبی کارروائی انجام دینے کی مہلت نہیں دے گی۔ شیخ پورہ سے آپ کو بتاتے چلے، پاکستان تحریک انصاف تاجر ونگ کے ضلعی رہنما چودھری زوار حسین گھمن نے کہا ہے کہ ملک میں سیاسی، معاشی، ماحولیاتی بحران ہے۔ حکمرانوں نے جمہوری اقدار چھوڑ کر قرض پر کھڑی سرمایہ دارانہ معیشت اور IMF کی غلامی اپنائی، جس سے مہنگائی، بے روزگاری، بد امنی کی صورت آج ہمیں تباہی کا سامنا ہے۔ سال ہر سال اقتدار میں رہنے والی جماعتوں نے ملک اور عوام کو تباہی کے دہانے پر لا کر کھڑا کر دیا ہے۔ پیپلز پارٹی
اور پی ٹی ایم میں شامل جماعتوں نے پورے ملک اور عوام کو دھوکے اور جھوٹ کے سوا کچھ نہیں دیا. انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی نے اداروں کو تباہ اور بچے بچے کو مقروض کیا. چیئرمین پی ٹی آئی کی جدوجہد سے عوام میں امید کی نئی کرن بیدار اور اپنے حقوق کے تحفظ کی خاطر آواز اٹھانے کی عوامی تحریک شروع ہوئی ہے. پی ٹی آئی نے لوگوں کو درست اور غلط کا شعور دیا ہے. ہماری جدوجہد کا مقصد قوم کو غلامی کی زنجیروں سے آزاد کروانا ہے. پیسرا بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق آج کمشنر راولپنڈی نے ہولی فیملی اسپتال کا دورہ جہاں چیف انجینئر علاؤالدین خان نے انہیں اسپتال کی 6 انچ قطر کی پائپ لائن کے آپریشنل فیز کے بارے میں بریفنگ دی. ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق ان اطلاعات کے درمیان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے بین الاقوامی عدالتوں میں اپنی نمائندگی کے لیے برطانیہ میں مقیم ایک وکیل کی خدمات حاصل کی. پاکستان مسلم لیگ نواز پی ایم ایل این کے صدر اور سابق وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ نے اتوار کو کہا کہ ایک کٹ پتلی کو بدنام کرنے کے لیے استعمال کیا جا رہا ہے. پاکستان عالمی سطح پر مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما نے کہا کہ عالمی عدالت انصاف میں جانے کا مطلب پاکستان کو مجرم کے طور پر عالمی کٹہرے میں کھڑا کرنا ہے. انہوں نے مزید کہا کہ گھناؤنی حرکت صرف پاکستان کے دشمن ہی کر سکتے ہیں. ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق گلگت بلتستان کے محکمہ داخلہ جی بی نے اتوار کو ایک بیان جاری کرتے ہوئے کہا کہ جی بی میں صورتحال مکمل طور پر پرامن ہے اور پاکستان آرمی کی تعیناتی سے متعلق میڈیا رپورٹس کو مکمل طور پر بے بنیاد قرار دیا. عبوری وزیر اطلاعات جو سولنگی نے پہلے ایکس ٹویٹر تھا پر آج واضح کیا کہ پاکستان آرمی کی تعیناتی کے حوالے سے میڈیا میں گردش کرنے والی خبریں اور قیاس آرائیاں مکمل طور پر بے بنیاد ہیں. ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق پی ٹی آئی کے صدر پرویز الہی نے ہفتے کے روز اسلام آباد ہائی کورٹ میں مینٹیننس آف پبلک آرڈر کے سیکشن 3 کے تحت اپنی نظر بندی کے خلاف درخواست دائر کی, جس میں عدالت سے اس کارروائی کو صاف غیر قانونی اور قانونی اختیار کے بغیر قرار دینے کا مطالبہ کیا گیا. الہی کی جانب سے سردار عبدالرزاق خان کی جانب سے جمع کرائی گئی درخواست پر زور دیا گیا کہ وہ نظر بندی کے حکم کو کالعدم قرار دے اور ان کی حراست سے رہائی کے لیے فوری ہدایات جاری کرے. یہ اقدام گزشتہ روز لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد سامنے آیا, جس میں سابق وزیر اعلیٰ پنجاب کی رہائی اور سرکاری اداروں کی جانب سے کسی ممکنہ گرفتاری یا احتیاطی حراست پر پابندیاں عائد کرنے کا حکم دیا گیا تھا. ڈویژنل بیورو چیف ملک ندیم کی رپورٹ کے مطابق اسلام آباد کھانے پینے کی اشیاء اور دیگر اشیاء ضروریہ بالخصوص چینی کی قیمتوں میں مسلسل اضافے پر قابو پانے میں ناکامی پر نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے جمعے کے روز متعلقہ حکام کو چینی پیٹرولیم مصنوعات, یوریا, زرعی مصنوعات اور اسمگلنگ کو سختی سے روکنے کی ہدایات کہ روزمرہ استعمال کی دیگر اشیاء, کھانے پینے کی اشیاء اور روزمرہ استعمال کی دیگر اشیاء کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے اقدامات پر غور کرنے کے لیے ایک اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے وزیر اعظم کو ملک بھر خصوصاً سرحدی علاقوں میں مختلف اشیاء خوردنوش اور دیگر روزمرہ استعمال کی اشیاء کی اسمگلنگ کی صورتحال سے آگاہ کیا گیا. خطرے کو روکنے کے لیے اسمگلنگ کی اجلاس کو بتایا گیا کہ بلوچستان میں اشیاء ضروریہ کی اسمگلنگ کی روک تھام کے لیے قانون نافذ کرنے والے اداروں کی 10 اضافی چیک پوسٹیں قائم کی جائیں گی. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے آن نیوز.